ना ये बातें करना बहुत बेचना आसान होता है चूरन इनका, ठीक है। 7 अक्टूबर को मैं जब जहाज याद कर रहा था तो मोहम्मद अली मिर्जा साहब सबसे पहली आवाज थे कि ये लोगों को बरखला रहा है, लोगों को बरखला रहा है कि खुद जाता नहीं है और लोगों को बच्चे भेज रहा है। लोगों के बच्चे नहीं भेज रहा था, लोगों के आबाजी को कह रहा था मैं। जो भी ये झूठी तोहमत मेरे पे लगा रहा कि मैं लोगों के बच्चों को इसराइल भेज रहा था, मैं तो किसी के बच्चे को इसराइल, मैं लोगों के डैडी को इसराइल भेज रहा था, जिसको ये अमीरुल मोमिनीन मानते हैं। लोगों के बच्चों को क्यों भेजूंगा? मैं को पागल हूं कि लोगों के बच्चों वहां पे बच्चे आगे हमारे बच्चे मारे और बच्चे भेज दूंगा? हमें वहां पे आर्मी की इंटरवेंशन चाहिए, पीपल इंटरवेंशन नहीं चाहिए। वहां पे धरने नहीं देने हमने, वहां बच्चे बहुत है हमारे पास, बच्चे तो ज्यादा है वहां पे। मैं पाकिस्तानियों के बच्चे भेज के मैंने क्या करना था? मैंने पाकिस्तानियों के अबू को कहा था कि जाएं, जो ये कहते हैं ना कि हमारे बच्चे भेज रहे हैं, आपके बच्चे नहीं भेज रहा था, आपकी आबादी को कह रहा था कि जाएं। उनके इंजीनियर्स बम बना रहे हैं, हमारे इंजीनियर्स मीन बना रहे हैं। ये जंग हो रही है। आप कहते हैं रियलिस्टिक हो जाए, ऐसे जंग जीती जाती है रियलिस्टिकली। वो आयरन डोम बनाता है उनका इंजीनियर, हमारा इंजीनियर मीन बनाता है। सोचे, उनका इंजीनियर निशाने लगाता है मुसलमानों पे, हमारा इंजीनियर ताने लगाता है मुसलमानों पे। अगर इसराइल के इंजीनियर भी मीम बनाते होते तो फिर तो हमारा बड़ा फायदा हो जाता ना। उनके इंजीनियर मशीनें बनाते हैं, ये हमारे इंजीनियर मीमें बनाते हैं। शर्म आनी चाहिए। तो मैं किसी जो है ना अनहोनी बातें नहीं कर रहा हूं आपके साथ। हमारे पास ऐसी थ्रेट है कि जिसकी वजह से दुनिया इसलिए कांप जाती है कि कहीं ये जाहिल अपने एटम बम का बटन ना दबा दें गलती से। ये डर है उनको, समझ रहे हैं? मैं उनसे पूछूं अच्छा जी टीएलपी के बारे में आपका क्या ख्याल है, तो कांपना शुरू हो जाते हैं कि टीएलपी क्या है, मुझे तो पता ही नहीं, ये क्या लफ्ज़ हैं, 3 लेटर्स हैं क्या भाई? टीएल कहाँ है बेटा? ट्रैकर लिमिटेड पाकिस्तान की बात कर रहे हो? ये इनका हाल होता है जब सामने इनसे सवाल पूछ ले जाएं, वरना ये इस्लाम के ठेकेदार, फ़लस्तीन के हाफिज सब बन रहे होते हैं ये लोग। से कि गवाही बनाना, आपको गवाह बनाना चाहता हूं कि आप रसूलुल्लाह से ये हमारी शिकायत न कीजिएगा कि हमने फ़लस्तीनियों को छोड़ दिया था। हम मजबूर हैं कि हम जा नहीं सकते। हमारी हुकूमत अगर फॉर्मल आर्मी नहीं भेज सकती ना, हमें अलाउ कर देती है, हम जाएंगे। क्यों नहीं जाएंगे भाई? अर्जुल जहाद है, ईमान है हमारा, अंबिया की धरती है। जो काम हुकूमतों के करने वाले हैं वो हुकूमतों के करने हैं। इट डजंट मैटर कि आपके पास क्या नेशनैलिटी, आप नहीं जा सकते। रही बात मेरी नेदरलैंड्स की नेशनैलिटी की, तो क्या उसकी बेस पे मैं इसराइल जा सकता हूँ? जी बिल्कुल मैं जा सकता हूँ। करूँगा क्या मैं वहाँ पे? क्या करूँगा मैं इसराइल जाके? कोई कॉमन सेंस होता है ना बंदे में, बंदा इस्तेमाल करता है। अच्छा सर, आप बड़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करते हैं, जिस तरह अभी आपने बात की कि शायद जब तक इसराइल के पीछे फ्रांस है, जर्मनी है या वो अमेरिका है, तब तक जो मुस्लिम ममालिक हैं वो कुछ नहीं, ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते। जितना जवाब दे सकते हैं, जितना ईरान दे रहा है इतना ही दे सकते। ज़्यादा कुछ अगर ख़त्म करना चाहे तो वो इस तरह का कुछ नहीं कर सकते। लेकिन सर, इस तरह की जो आपकी स्ट्रेट फॉरवर्ड बात होती है, लोग उनको बड़ा बुरा मान जाते हैं। क्यों हकीकत सुनने के लिए हम तैयार नहीं होते? इसलिए कि हमारे बीवी बच्चे स्टेक पे नहीं लगे हुए, हम खुद एसी वाले कमरों में बैठे हुए हैं। हम वो पॉपुलर व्यू इख्तियार करना चाहते हैं जिसकी वजह से लोगों का लहू गरमाए, और प्रैक्टिकली सबको पता है कि ऐसा कुछ भी नहीं होता। मैं आपको बताऊं, वो लोग जो कैमरे में आकर लोगों को बहादुरी का दर्स दे रहे होते हैं, सो कॉल्ड, खुद वो इतने बुज़दिल होते हैं कि निजी महफिलों में वो मानते हैं कि इंजीनियर साहब जो कुछ आप कह रहे हैं यही बात दुरुस्त है, लेकिन अगर हम ये बात करेंगे तो लोग हमें गालियां निकालेंगे। देखिए, मैंने जो नैरेटिव दिया है 70 मिनट के अंदर, इतवार वाले दिन जो मैंने बातें बताई हैं वो वीडियो पे रिकॉर्ड है। आप बिल्कुल। देखें, हर आने वाला दिन उसमें मैंने जितनी बातें की थी उनको जस्टिफाई करेगा। जितनी बातें मैंने बिल्कुल। की उनमें जो बातें मैंने ईरान के हवाले से की, इसराइल के हवाले से की, अमेरिका के हवाले से की, जो प्रेडिक्शंस की, वो एक एक करके पूरा होना शुरू हो जाएंगी। ये नहीं कि मैं कोई नजूमी हूँ, ना नजूमियों के पास इस किस्म का कोई इल्म होता है। मैंने तो वर्ल्ड हकीकत पॉलिटिक्स पसंद है ना आप? सामने रखते हुए हकीकत पे मबनी मैंने तबसरा की है। सीधी सी बात है। हम्म आप हम्म देख लें, हमारी पॉलिटिकल जमातें भी हकीकत से आंखें बंद करके एक दूसरे के बारे में कमेंट्स कर रही होती हैं। पता तो उनको भी होता है कि वो जो कुछ कर रहे हैं, जिस तरह खास एक सियासी जमात हमारे मुल्क के अंदर उस जमात की पॉपुलैरिटी को यूज करके यूट्यूबर्स जो है वो डॉलर्स कमा रहे हैं। पता उन्हें भी है कि इस वक्त क्या मामला है, लेकिन वो कहते हैं जी डट के खड़ा है कप्तान। पता उनको भी है कि बेचारा वो अकेले ही जेल काट रहा है, इनके डॉलर बन रहे हैं, ये तो कभी नहीं चाहते वो जेल से बाहर आए। तो ये कहेंगे डटा रहा है, डटा रहा है। भले उसकी बहन अलीमा चीखती रहे कि बताओ हम क्या करें, किस तरीके से हमारा भाई बाहर आ जाए। जाहिर है गर्मियों तो वो काट रहे हैं अंदर, लेकिन ये लोग बिल्कुल। जो है वो फिर पंप करके ये कभी नहीं चाहते कि वो बाहर आए। यही सिलसिला है बाकी मामलात का भी। मुसलमानों का लहू गरमाने वाले लोग और लोगों को कहते हैं कि आप जनाब शहीद हो जाएं जाके वहां पर। अपनी हालत ये होती है कि ये लोग इसराइल का नाम भी अगर किसी व्लॉग में लेंगे तो उसके ऊपर बीप लगा देंगे कि हमारा चैनल ना डिलीट हो जाए। तो जो लोग चैनल के डिलीट होने का खतरा महसूस करके इसराइल के नाम के ऊपर बीप लगाते हैं,
उन लोगों ने जान देनी है इसराइल के खिलाफ। बिल्कुल। अच्छा सर, चैनल की डिलीट होने की बात की तो मुझे पता चला कि आपका जो मेन चैनल है, वो इंडिया में ब्लॉक हो गया है और जी हाँ। वहाँ से कितने ऑडियंस थी जो आपके चैनल को वॉच करती थी? और क्या वो इंडिया की जानिब से लोग किस तरह का व्यू रखते हैं पाकिस्तान का? कैसे आप देखते हैं इस चीज़ को? हमारी ऑलमोस्ट कोई 25 से 27% जो ऑडियंस है वो इंडिया से हुँ, ताल्लुक रखती है। तो वहाँ पे जो स्टूडेंट्स हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, वो तो वीपीएन का यूज करके वीडियोस देख लेते हैं, लेकिन जाहिर है हुँ, मेजॉरिटी लोगों को तो इन हुँ, चीज़ों हुँ, का इस्तेमाल करना नहीं आता। हुँ, हुँ, ये पहलगाम इंसिडेंट के बाद चूंकि हमने हाथ पर मबनी एक स्टांस लिया था, उसकी वजह से हुँ, उन्होंने हुँ, चैनल ब्लॉक कर दिया। और सिर्फ हमारा चैनल ब्लॉक नहीं है, तमाम हुँ, हुँ, न्यूज़ चैनल पाकिस्तान के ब्लॉक हैं। पाकिस्तान में जो लोग हुँ, हुँ, ज़्यादा व्यूअरशिप रखते हैं हुँ, और वो हाथ पर मबनी बात करते हैं हुँ, और इंडिया की जो बदमाशी है उसे एक्सपोज करते हैं, इसराइल के जुल्म हुँ, को हुँ, एक्सपोज करते हैं, उन सबको उन्होंने बैन कर दिया है। इवन अब तो इंडिया के जो अपने चैनल्स हैं वहाँ के, जो दीन के हवाले से बात करते हैं, उन चैनल्स को भी इंडिया ने ब्लॉक किया हुआ है। अल्लाह करे बिल्कुल। कि इंडिया में कोई ऐसी हुकूमत आए मुस्तकबिल के अंदर के जो सेकुलरिज्म इंडिया का जो उनकी खूबी थी हुँ, उसको हुँ। दोबारा से रिवाइव करे, तो फिर इंशाल्लाह ताला ये पाबंदी वाला मामला भी हट जाएगा। बिल्कुल। अच्छा सर, सहूनियत और हिंदुत्व का एक बड़ा गठजोड़ नज़र आता है जब पाकिस्तान के हवाले से पाकिस्तान का जो कॉन्फ्लिक्ट इंडिया से अभी रिसेंटली हुआ था जिसमें शिद्दत आई थी, फिर उससे बाद उसमें इस्राइल ने इंडिया का साथ दिया था और ईरान पाकिस्तान के साथ खड़ा था। ये कैसा कितना मज़बूत गठजोड़ है और उम्मत मुस्लिमा कैसे इसका मुकाबला कर पाएगी? क्योंकि चलो इस्राइल तो हमारा पड़ोसी नहीं है, इंडिया तो हमारा पड़ोसी है। देखें, इंडिया इस की जो डिक्लेयर गठजोड़ के पॉलिसी थी, नज़रियात से हम कैसे लड़ पाएँगे? किस तरह इनसे निकल पाएँगे? इंडिया की जो डिक्लेयर पॉलिसी है ना हुँ, हुँ। यूएनओ में वर्ल्ड वाइड, वो तो फिलिस्तीनियों के हक में है पहले हुँ, दिन हुँ। से। हुँ, हुँ। हिंदुत्वा की जो सोच है वो तो हुँ, इतनी गलीज सोच है कि उन्होंने तो गांधी साहब को हुँ, असैसिनेट कर दिया, हुँ, हुँ। अपने सबसे बड़े मोहसिन को, जिसने बिल्कुल, उनको बिल्कुल। मुल्क बना हुँ, कर हुँ। दिया। और गांधी हुँ, साहब सिर्फ इंडिया के पायनियर नहीं है, हुँ, हुँ। वो पाकिस्तान के भी बानियों में आते हैं, क्योंकि गांधी हुँ, हुँ। साहब ने ही शुरू में तहरीक शुरू की थी क्विट इंडिया हुँ, की। हुँ। हुँ, हुँ। और बाद में अबुल कलाम आजाद साहब उनके साथ शामिल हुए और फिर हुँ, हुँ। मोहम्मद अली जिन्ना रहीमहुल्लाह की मेहनतें थी। तो ये सबकी हुँ, आप समझ लें जॉइंट मेहनत है, जिसके बाद हमें ये हुँ। मुल्क हासिल हुए हैं। तो हुँ, हुँ। उन्होंने तो गांधी साहब को असैसिनेट कर दिया था। इनकी तो सोच इतनी गलीज है। बिल्कुल। हालांकि उनकी डिक्लेयर पॉलिसी जो है वो फिलिस्तीनियों के हक में है, लेकिन सपोर्ट ये इसराइली की वो कर रहे होते हैं अंदर खाने। ये हुँ, बड़ी हुँ। अजीब बात है और उसके पीछे ज़ाहिर है पाकिस्तान दुश्मनी उनकी शामिल है। हुँ। तो हुँ, हुँ। अल्लाह करेगा कि इंडियन अवाम को समझ आएगी और आप देखें कि इस दफ़ा जो इलेक्शन है वो बड़ा मुश्किल से ही मोदी साहब ने जीता है। उम्मीद है कि अब दोबारा से इनकी हुकूमत नहीं आने वाली इंशाअल्लाह ताला। बिल्कुल, और इनके अज़ाब बिल्कुल, से जो है वो इंडियन अवाम की जान छूट जाएगी। इंडिया के अवाम हो, पाकिस्तान के अवाम हो, दोनों अमन के साथ रहना चाहते हैं और बिल्कुल। दोनों तरफ के लोग चाहते हैं कि तजारत हो और पॉवर्टी सर्कल से करोड़ों लोगों को, बल्कि वन हुँ, फोर्थ ऑफ वर्ल्ड यहाँ पे रह रहा है, बांग्लादेश, हुँ, हुँ। पाकिस्तान और हुँ, इंडिया हुँ। की अगर आबादी मिलाई जाए, तो हुँ, इनको हुँ। पॉवर्टी सर्कल से निकालने के लिए ज़रूरी है कि यहाँ पे जंगो जदाल का मामला ना हो, तजारत हुँ, हो हुँ। और अमन के साथ रहें। अब आ जाए उस टॉपिक की तरफ जो पहला क्रिटिकल टॉपिक मैंने डिस्कस करना था। वो 12 और 13 जून 2025 की दरमियानी रात इसराइल ने दहशतगर्दी की एक्टिविटी परफॉर्म करते हुए 1 दर्जन से ज्यादा अटैक्स किए ईरान के ऊपर और बड़ी कामयाबी के साथ उन्होंने अटैक किए। मैं समझता हूं कि ईरान की सिक्योरिटी का फेल्योर है कि उनके आर्मी चीफ को टारगेट किलिंग करके उन्होंने मार दिया और जो पासदाराने इनकलाब के चीफ थे उनको भी शहीद किया। इसी तरीके से कई एक साइंटिस्ट जो हैं वो शहीद हुए उसमें और कई न्यूक्लियर साइट्स, मिलिट्री की इंस्टॉलेशंस भी उन्होंने तबाह कर दी। मैं समझता हूं कि ईरान की ऑलमोस्ट उन्होंने कमर तोड़ दी एक रात के अंदर ही। और ईरान जो इतने अरसे से दावे कर रहा था वो अपने दावों में उस तरह साबित नहीं हो सके, सीधी सी बात है। और ये बात मैं कोई
टॉन्ट के तौर पर नहीं कह रहा, अफसोस के साथ कह रहा हूं। और इस वक्त पूरी दुनिया के मुसलमान ज़ाहिर है तकलीफ में हैं कि चंद एक जो इस्लामिक कंट्रीज जिनको हम समझते हैं कि दफाई एतबार से वो स्ट्रांग हैं, उनमें टॉप के 3 मुल्कों में ईरान आता है। उसके बावजूद उनकी सिक्योरिटी का इस तरीके से फेल हो जाना और उनके आर्मी चीफ का शहीद होना, न्यूक्लियर साइंटिस्ट का शहीद होना और साइट्स का तबाह होना पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए एक तकलीफ दह चीज है। उसको अगर आप डीप डिग करेंगे, और अब तो काफी सारी चीजें सामने आ चुकी हैं कि ईरान के अपने लोगों में कई छुपे हुए गद्दार थे जिन्होंने इस लेवल की सिक्योरिटी ब्रीच की कि इसराइल ने बिल्कुल पिन पॉइंट जाके उन्हें अटैक किया। मसलन उनमें से एक शख्स अगर किसी अपार्टमेंट में 4थी या 5वीं मंजिल के किसी कमरे में सोया हुआ था तो एग्जैक्टली उसी जगह पे जाके उनके मिसाइल ने उसको हिट किया। तो इतनी पिन पॉइंट एक्यूरेसी उसी सूरत में मुमकिन है जबकि सिक्योरिटी ब्रीच हुई हो, और यकीनन अंदर सारे गद्दार मौजूद हैं। मुसलमानों को हमेशा गद्दारों की वजह से ही नुकसान उठाना पड़ा। ईरान ने फिर भी हिम्मत दिखाते हुए 24 घंटों के अंदर जवाबी हमला किया इसराइल के ऊपर। 100 से ज्यादा ड्रोन्स फेंके, ऑलमोस्ट कोई 150 के करीब बैलिस्टिक मिसाइल्स। अब भी वो कह रहे हैं मजीद मिसाइल फेंकेंगे, लेकिन उससे एज सच कोई बड़े लेवल का नुकसान इसराइल का नहीं हुआ। और ज्यादातर चीजें तो उन्होंने इंटरसेप्ट कर ली। कई मुसलमान मुल्क भी ज़ाहिर है उनको सरजमीन दिए हुए हैं, एग्रीमेंट्स हैं उनके साथ। और फिर आयरन डोम जो है उनका, वो दुनिया में एक मजबूत तरीन डिफेंस सिस्टम है। हम पूरी जिंदगी बाबों के डोम बनाते रहे, डोम कहते हैं गुंबद को, तो इसराइल ने आयरन डोम बनाया है और हमने बुजुर्गों के डोम्स बनाए हैं। और वो सारे बुजुर्ग जिनके बारे में इन लोगों का दावा था कि ये दुनिया का निजाम चलाते हैं, उन सारों के मज़ारों से गुजर कर ये 200 के करीब हवाई जहाज इसराइल के ईरान के ऊपर अटैक करने के लिए आए, लेकिन किसी बाबे ने निगाह मार के कोई F-35 नीचे नहीं गिराया। इराक के अंदर सारे दफन हैं, उनके ऊपर से होकर आए हैं। मेरा ख्याल है अब हमारे अवाम को ये बात समझ आ जानी चाहिए, जब तक हम साइंस और टेक्नोलॉजी में तरक्की नहीं करेंगे उस वक्त तक हम काफिरों का मुकाबला नहीं कर सकते, उनके जुल्म के खिलाफ हम नहीं खड़े हो सकते। रहा दुआ करने का मामला, जाहिर है वो तो हम करते हैं, हमेशा तकलीफ में हूं। मैं भी जब से ये वीडियोस देखी हैं, सारे मुसलमान तकलीफ में हैं, दुआ तो करते हैं, लेकिन दुआ के साथ दवा करने की भी जरूरत है। अल्लाह ताला ने दुनिया को बकदरे एफर्ट छोड़ा हुआ है। सूरतुल अनफाल में अल्लाह ताला ने वाज़े तौर पर फरमाया है कि काफिरों के खिलाफ अपनी तैयारी करके रखो, पले हुए घोड़ों के साथ और आलाते जंग के साथ। ज़ाहिर है उस जमाने में सबसे तेजी के साथ हमला करने के लिए जो चीज इस्तेमाल होती थी वो घोड़े थे, और आज उसके इक्विवेलेंट हमारे पास और चीजें आ चुकी हैं। मिसाइल टेक्नोलॉजी है, सबसे बढ़कर एयरफोर्स की कंट्रीब्यूशन है। तो इन सारी चीजों में हमने अपने आप को तैयार रखना है। सही मुस्लिम में हदीस है कि आगाह हो जाओ, ताकत फेंके हुए हथियारों में है। उस जमाने में भी ताकत फेंके हुए हथियारों में थी और आज भी है। उस जमाने में फेंके हुए हथियार तीर हुआ करते थे। एक शख्स बड़े अच्छे तरीके से तलवार चला सकता है, लेकिन तलवार तो वो उस सूरत में चलाएगा जब उसके मुकाबले में जो शख्स आएगा वो भी तलवार लेकर आएगा। अगर मुकाबले में हजारों तीर आपके ऊपर चला दिए जाएं तो आप तो फिर अपने दुश्मन तक भी नहीं पहुंच सकते। इसलिए नबी इस्लाम ने फरमाया कि ताकत फेंके हुए हथियारों के अंदर है। उस जमाने में वो तीर फेंके जाते थे, और ये बात इतनी यूनिवर्सल है कि आज भी वैलिड है। आज भी देख लें कि ताकत फेंके हुए हथियारों में है, खा वो हथियार जो है वो एयरफोर्स के जरिए फेंके जाएं, सरफेस टू सरफेस मिसाइल हों,
یا بلسٹک میزائلز ہوں، یہ سب کے سب پھینکے ہوئے ہتھیار ہیں. جب تک ان میں ہم مہارت حاصل نہیں کرتے، اپنی ٹیکنالوجی کو امپروو نہیں کرتے، کبھی بھی ہم کافروں کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اور یہ آپ کو جو اگلے زمانوں کی باتیں بتائی جاتی ہیں وہ اس زمانے میں اس طریقے سے ویلڈ نہیں ہے. یعنی آپ کو یہ بتایا جاتا ہے کہ جی مسلمان تعداد میں کم تھے اور کافروں کے اوپر غالب ہوئے. یہ بات بالکل درست ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن اس زمانے میں اسلحہ ٹیکنالوجی کے پوائنٹ آف ویو سے بالکل ٹکر کا ہوتا تھا. اگر سیدنا خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں سے ایک تلوار لے کر نکلے ہیں نا، تو سامنے سے رومن جنرل بھی ایک تلوار لے کر سامنے آتا تھا، اور پہلے اس طریقے سے 1 to 1 لڑائی ہوتی تھی اور اس کے بعد پھر اوپن جنگ ہوتی تھی. یہ نہیں ہوتا تھا کہ سامنے سے جو ان کا جنرل ہے وہ کلاشنکوف لے کر آ جائے. ورنہ مجھے بتائیں، اگر ایک شخص کلاشنکوف لے کر آ جائے اور سامنے 1000 تلوار والے بھی کھڑے ہوں تو وہ ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. تو اسلحہ برابر کا تھا، تعداد کی کمی ضرور ہوتی تھی. تعداد تو آج بھی دیکھ لیں، اسرائیل جو ہے وہ باقی ملکوں سے اگر اسے کمپیئر کیا جائے تو وہ آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں. مسلمانوں کی تعداد اگر دیکھی جائے، بلکہ مسلمانوں کے مولویوں کی تعداد جو ہے نا وہ زیادہ ہے اسرائیل میں رہنے والے لوگوں کی تعداد سے. تو انہوں نے تو ثابت کر دیا کہ ٹیکنالوجی کی گیم ہے ساری. ٹیکنالوجی میں وہ اوپر چلے گئے ہیں. ظاہر ہے امریکہ نے ان کو سپورٹ کیا، اپنی بھی ان کی محنت ہے. تو یہ اس زمانے میں چیز ثابت ہو چکی ہے کہ ٹیکنالوجی کے بغیر آپ کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتے. اور یہ جذباتی باتیں چھوڑ دیں کہ جی اگر آپ کا ایمان کامل ہے تو آپ کے پاس ہتھیار بھی نہیں ہے تو تب بھی آپ جنگ میں جیت جائیں گے. بالکل ایسا نہیں ہوتا. غزوہ بدر، احد کی اور خندق کی مثالیں دینا بالکل غلط ہے. وہ اللہ تعالیٰ کی غیبی تائید تھی، یہ ذہن میں رکھیے گا. اور وہ پیغمبر کے ساتھ تھی. پیغمبر کو ایک لمیٹڈ ٹائم دیا گیا تھا، اس کے اندر دین کو غالب کرنا تھا عرب کی سرزمین میں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے معجزانہ طور پر فرشتے نازل فرمائے اور اپنے نبی کی مدد فرمائی، اور یہ جنگیں معجزانہ طور پر جیتی گئیں. یہ ایکسٹراپولیٹ نہیں ہوئی ہیں. آپ کو کسی ضعیف روایت میں بھی نہیں ملے گا کہ جنگ قادسیہ میں پرشینز کے خلاف یا جنگ یرموک میں رومنز کے خلاف کبھی صحابہ کرام کی مدد کے لیے فرشتے اترے ہوں. ہزاروں مسلمانوں نے قربانیاں دی ہیں، تب جا کے وہ جنگیں جیتی ہیں. کوئی ضعیف روایت بھی نہیں ملے گی. لہذا یہ جو آج کل آپ کو کہانیاں کرواتے ہیں اور اردو کی شعر و شاعری میں آپ کو گرمانے کی کوشش کرتے ہیں، تو ایسا تو نہیں ہوتا بھائی دنیا میں. نبی اسلام کی مبارک زندگی سے مثال دینا بالکل غلط ہے. وہ ایک اسپیسیفک کیس تھا. دنیا کو اللہ تعالیٰ نے بقدر ایفرٹ چھوڑا ہے. ایک اور آپ اسپیسیفک کیس دیکھ لیں. نبی اسلام کی پیدائش جس سال ہوئی، اللہ تعالیٰ نے اس سال ابراہ کے لشکر کو تباہ کیا جو خانہ کعبہ پر چڑھائی کے لیے آیا تھا. تو کیا یہ پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا؟ بالکل نہیں. نبی الاسلام کے دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد یزید پلید کے دور کے اندر صحیح مسلم میں آتا ہے کہ خانہ کعبہ کے اوپر چڑھائی ہوئی، غلاف کعبہ بھی جل گیا. اللہ تعالیٰ نے کوئی حفاظت نہیں فرمائی. اس کے بعد عبد الملک بن مروان کے دور میں اس کے گورنر حجاج ابن یوسف نے، صحیح مسلم میں آتا ہے کہ کعبے کے اوپر حملہ کیا، عبداللہ ابن زبیر کو شہید کر دیا. ان کی لاش جو ہے وہ لٹکا دی دروازے کے اوپر. اللہ تعالیٰ نے یہ ساری بے حرمتی ہوتے ہوئے دیکھی ہے. حتیٰ کہ بخاری مسلم میں آتا ہے کہ قرب قیامت میں ایک پتلی ٹانگوں والا حبشی کعبے کی اینٹ سے اینٹ بجا دے گا. کوئی حفاظت نہیں ہوگی. ایک ایکسیپشن رپورٹ ہوئی بخاری مسلم میں کہ دجال کے اگینسٹ مکے اور مدینے کی حفاظت ہوگی. دیٹس آل. لیکن دوسری طرف اسی بخاری اور مسلم میں اتنی ساری چیزیں بھی رپورٹ ہوئی ہیں. تو یہ بات سمجھ لیں، دنیا کو اللہ نے بقدر ایفرٹ چھوڑا ہوا ہے. ایک آدھ کوئی معجزہ پکڑ کے، وہ بھی نبی اسلام کی مبارک زندگی سے اسے ایکسٹراپولیٹ کر کے اور لوگوں کو معجزات اور کرامات کے چکر میں ڈال دینا، یہ بڑی سخت زیادتی والی بات ہے. مسلم کنٹریز کو مل کر کوئی مشترکہ حکمت عملی بنانی چاہیے اور اسرائیل کا بائی کاٹ کرنا چاہیے. بائی کاٹ سے مراد وہ
سفارتی طور پر بائیکاٹ کی بات کر رہے تھے. سفارت خانے جن ملکوں میں ہیں وہ ختم کیے جائیں, ان سے تجارت کا معاملہ ختم کیا جائے, اور اگر آرگنائز طریقے سے کوئی بائیکاٹ پروڈکٹس کا بھی ہو تو ہم اسے سپورٹ کریں گے, لیکن وہ آرگنائز ہونا چاہیے. اس کے ساتھ جو لاکھوں مسلمانوں کی روزگار وابستہ ہے وہ ڈسٹرب نہیں ہونی چاہیے. ظاہر ہے اس کی کمپنسیشن ہونی چاہیے. ویسے تو آپ کو بڑا اچھا لگتا ہے, آپ اس طرح کے ولاگس دیکھ کے بڑے خوش ہوتے ہیں کہ جی آپ پروڈکٹس کا بائیک آؤٹ کر دیں. ظاہر ہے کہ آپ کی وہ پروڈکٹ نہیں ہوتی نا, تو آپ کو تو فرق نہیں پڑتا. ہاں, یوز کرنے کے اعتبار سے تو مجھے تو ویسے کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. میں کولڈ ڈرنک نہیں پیتا, KFC, میکڈونلڈز, اسی طریقے سے بیکری آئٹمس, یہ کوئی میرا فخر نہیں ہے. مجھے اچھے نہیں لگتے. ہو سکتا ہے کہ اگر اچھے لگتے ہوتے تو میں آپ سے زیادہ استعمال کرتا ہوتا, لہذا میرا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. کاش ایسا ہو کہ اچھے طریقے سے بائیکاٹ ہو اور ان کی اکانومی کو واقعی ڈیمیج پہنچے, لیکن لوگوں کو یہ کہنا کہ جی آپ فاقے کریں, اور گاندھی صاحب نے بھی اس زمانے میں تحریک چلائی تھی گریٹ برٹن کے خلاف, بائیکاٹ کیا تھا, اور بھائی اس وقت لوگوں کی ضرورتیں کیا تھی؟ 2 وقت کی روٹی. آج ہماری ضرورتیں کیا ہیں؟ ہمارا تو انٹرنیٹ کا کنیکشن بند ہو جائے نا تو سانس بند ہو جاتا ہے. ان کو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ بائیکاٹ کریں گے, نوکریاں چھوڑ کے گھر بیٹھ جائیں گے. تو ایک آرگنائز طریقے سے معاملے کو لے کر چلنا چاہیے, جذباتی باتیں نہ کریں. اپنے انڈیویجول لیول کے اوپر اگر بائیکاٹ کسی نے کرنا ہے وہ ضرور کرے. میں تو واٹس ایپ بھی یوز نہیں کرتا بھائی, میرے پاس اسمارٹ فون نہیں ہے, میں نے سمپل موبائل رکھا ہوا ہے. جو ہمیں بتا رہے ہیں انہوں نے یہ ساری چیزیں استعمال میں رکھی ہوئی ہیں, پھر کہتے ہیں نہیں تو ضرورت کی چیزیں ہیں. کیوں ضرورت کی چیزیں ہیں بھائی؟ آپ اللہ کے لیے چھوڑ نہیں سکتے؟ آپ سمپل فون بھی استعمال کر سکتے ہیں, اس پہ بھی آپ رابطہ رکھ سکتے ہیں. آپ سمپل گاڑی بھی یوز کر سکتے ہیں. ضروری آپ نے ایسی گاڑی یوز کرنی ہے جو اسرائیل کی سپورٹ میں کمپنیاں کھڑی ہوئی ہیں, اور آپ کو یہ کہنا ہے بائیکاٹ کرنا ہے. ابھی پچھلے دنوں میں آپ کو حیران کن بات بتاؤں, ایک ویڈیو اپلوڈ ہوئی بائیکاٹ کے حوالے سے. میں اب نام نہیں لیتا اس کا, آپ کو پتہ چل جائے گا. ہمارے اچھے دوست ہیں اور ان سے تعلق بھی ہے, اور اسٹوڈنٹ بھی ہیں وہ. تو اس ویڈیو کے نیچے جا کے میں نے کامنٹس کیے, تو انہوں نے پھر ہماری اکیڈمی میں رابطہ کیا. تو میں نے پھر ان سے بات کی, میں نے کہا یہ آپ کی ویڈیو بہت اچھی ہے. وہ سمجھے کہ میں نے جو باتیں اس میں کی ہیں نا وہ انجینئر صاحب نے انڈورس کر دی ہیں. تو میں نے کہا میں نے تو فلسطین کے حق میں دعا لکھی ہے اور آپ کی ایفرٹ کو اپریشیٹ کیا, لیکن گراؤنڈ ریئلٹیز اس سے مختلف ہیں. پھر انہوں نے مجھے کہا کہ میں ایک اور ویڈیو اس کے اوپر بناؤں گا. تو اس ویڈیو میں وہ بتا رہے تھے کہ کوک کا اور پیپسی کا, ان ساری چیزوں کا بائیکاٹ ہونا چاہیے. بائی چانس جب میں نے ان کی ویڈیو چلائی نا تو پیپسی کا اشتہار سب سے پہلے چلا اس کے اوپر. میں فوراً جناب وہ فوٹو کھینچ لی اور میں رکھی جے لیپ ٹاپ. جس بندے منو وہ ویڈیو بھیجی ہے نا کہ دیکھو جی لگتا ہے بڑے احترام سے یہ بات کر رہے ہیں, ہو سکتا ہے یہ آپ کے اسٹوڈنٹ ہوں اور انہوں نے بائیکاٹ کے بارے میں بتایا ہے. میں نے کہا میں نے دیکھ لی ویڈیو, تو اس کو میں وہ تصویر بھی بھیج رہا ہوں. میں نے کہا یہ دیکھ لو پریکٹیکلی. اب ان کو بھی مشورہ دیا جا سکتا تھا نا کہ آپ سارے ڈرنکس جو ہیں وہ اس کو بین کر دیں اپنے ان میں ویڈیوز میں. تو ایسا تو نہیں ہوتا بھائی. ہمارے جو سائل عظیم بھائی ہیں ان کی ویڈیوز کے اوپر بھی KFC کے باقی چیزوں کے اشتہارات چل رہے ہوتے ہیں, کوئی کسی نے بین نہیں کیے ہوئے. اور مانیٹائزیشن ختم کر دو نا یار, چھوڑ دو نا. اور آپ لوگوں کو تو فرق بھی نہیں پڑتا, آپ نے اتنا کچھ رزق حلال کمایا ہوا ہے اللہ کے فضل سے کہ آپ کو ضرورت نہیں ہے مزید. کیوں کرتے ہو اس طرح؟ تو پھر جو چیزیں ان لوگوں کی نکلتی ہیں نا, پھر آپ کو یہ پتا کیا بتائیں گے کہ یہ والا بائیکاٹ بے شک نہ کرے, یعنی ساڈے والا نہ کرو, تواڈے والا کرنا ہے. تو یہ بھائی سارے تواڈے والے نے, میرے والا کوئی بھی نہیں. میں تو آلریڈی یہ ساری فیسلٹیز یوز نہیں کر رہا. میرے پاس تو موٹر بائک ہے بھائی, ٹھیک ہے. میرے پاس اسمارٹ فون بھی نہیں ہے. KFC اور یہ کولڈ ڈرنکس میں استعمال نہیں کرتا, اللہ کا شکر ہے. اور یہ میری کوئی بہادری نہیں ہے, مجھے اچھے نہیں لگتے. میں اس کو بھی کوئی اپنے کھاتے میں اس اعتبار سے نہیں ڈلوانا چاہتا کہ انجینئر صاحب نے کوئی قربانی دے دی ہے. مجھے چنگے ہی نہیں لگتے جی. ہم نے زیادہ زیادہ اگر کوئی اس طرح کی چیز کھانی ہوتی ہے تو گھر میں بنا لیتے ہیں, چپس بنا لیتے ہیں یا بریانی بنا لیتے ہیں. ہمارے تو فاسٹ فوڈ یہی ہے نا پنجاب کے کلچر کے اندر, یا پلاؤ بنا لیتے ہیں.
لیکن جو لوگ آپ کو یہ باتیں بتا رہے ہیں ہم انہیں بھی مخلص سمجھتے ہیں دین کے ساتھ. یہ نہیں ہے کہ اخلاص نہیں ہے, لیکن پریکٹیکلی کوئی بھی چیز ایپلیکیبل نہیں ہے جب تک کہ آرگنائز طریقے سے نہ ہو. شروع کریں نا, مثلا پاکستان میں جو بڑے بڑے علماء ہیں جن کا کروڑوں کا بجٹ ہے سال کا, وہ اناؤنس کریں کہ جی 100 بندوں کا, ہر مدرسہ یہ اناؤنس کرے کہ 100 بندوں کا گھر کا خرچہ ہم اٹھائیں گے. جو لوگ ان کمپنیوں میں جاب کر رہے ہیں وہ اسٹیمپ پیپر کے اوپر ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کر لیں کہ لائف ٹائم ہم ان کا خرچہ اٹھائیں گے, وہ اپنی نوکری چھوڑیں. اس طریقے سے کریں. اور کئی باتیں آپ کو غلط بتائی جاتی ہیں. پچھلے دنوں ایک بات مشہور ہوئی کہ جی KFC کی 550 برانچز جو ہیں وہ ترکی کے اندر بند ہو گئی ہیں, اور لوگوں نے یہ سمجھا کہ بائیکاٹ کیا ہوا ہے. اور ترکی میں تو ہر چیز اسرائیل کی ہے, سفارت خانہ ہے, سب سے بڑی تجارت ترکی اور اسرائیل کی ہے. ترکی نے اسرائیل کو تسلیم بھی کیا ہوا ہے. اور جو کمپنی KFC کے جگہ پر آئی ہے نا کاروبار کو کامیاب کر کے, وہ بھی اسرائیل کی ہے. لو سامو, ہاں وہ تو مجھے ترکی سے ایک اسٹوڈنٹ نے بھیجا کہ علی بھائی یہ کیا گمراہ کر رہے ہیں عوام کو, ہم تو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ تو ایک کمپنی کی بات کر رہے ہیں, یہاں تو سارا کاروبار اسرائیلی کمپنیاں کر رہی ہیں, کوئی کسی نے بائیکاٹ نہیں کیا ہوا. یہ ساری مسلمانی جو ہے نا وہ پاکستان کے اندر ہی گھسی ہوئی ہے. تو بھائی وہ باتیں کریں جو پریکٹیکلی پاسبل بھی ہوں, اور کسی کی نیت کے اوپر یہ شک نہ کریں. اگر ہم اس قسم کی باتیں کرتے ہیں تو ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ جو ہے وہ اسرائیل کو سپورٹ کرنا شروع کرتے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں وہ بات کریں جو پریکٹیکلی پاسبل ہو. آپ کی قربانی کا لیول یہ ہے کہ آپ سمارٹ فون اپنا ختم نہیں کر سکتے, اپنی گاڑی کی جگہ آپ سادہ گاڑی نہیں خرید سکتے, اور لوگوں کو کہہ رہے ہیں KFC کا اور پیپسی کا بائیکاٹ کرو. یہ ساری جذباتی باتیں بھائی. اور بائیکاٹ کسی نے نہیں کیا ہوا. رمضان نشریات میں مجھے خود بتایا یار میڈیا کے لوگوں نے کہ افطار کے وقت یہ مانگ رہے ہوتے ہیں جی KFC منگوائیں. کیا بات کرتے ہیں یار, کہانیاں کروائیں گے, جذباتی باتیں. یہ آخرت میں پول کھل جائے گا. ہم منافقت نہیں کر رہے. میرا تو آٹومیٹیکلی بائیکاٹ ہے, لیکن میں اس بائیکاٹ کو سمجھتا ہوں اگر کسی نے کرنا ہے تو آرگنائز طریقے سے کرے گا. اس طریقے سے بھوک ننگ کے ساتھ آپ دنیا میں زندگی نہیں گزار سکتے. آج ہماری بیسک نیڈز وہ نہیں ہیں جو آج سے 100-150 سال پہلے تھی کہ روکھی سوکھی کھا کے آپ گزارا کر لیتے تھے. اب لوگوں کی اکانومی ان چیزوں کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, اور پھر کس کس چیز کو آپ چھوڑیں گے. کرنا چاہتے ہیں آرگنائز طریقے سے ضرور کریں. کہتے ہیں جی آپ لوکل پروڈکٹس بنائیں نا. بھائی یہ ساری علمی شہوت ہے, ہمیں بھی بڑا اچھا لگتا ہے کہ KFC کے مقابلے پہ کوئی ہم بھی اس طرح کی چیز لانچ کریں اور ہمارا بھی کاروبار چلے. آج تک تو نہیں کر سکے, اب کون سا کر لیں گے. اور مجھے آپ ایمانداری سے بتائیں, آپ کی بیوی, بچہ یا ماں زندگی موت کی کشمکش میں ہو اور میڈیکل سٹور پہ آپ جائیں وہ ٹیکہ تلاش کرنے کے لیے جس سے اس کی جان بچ سکتی ہے, اور آپ کو میڈیکل سٹور پہ کھڑا ہوا داڑھی پگڑی والا بندہ بتائے کہ یہ مفتی اعظم پاکستان کا بنایا ہوا ٹیکہ ہے لوکل, اور یہ اسرائیل کا ہے. ایمانداری سے بتائیں آپ کون سا ٹیکہ خریدیں گے؟ کیونکہ ہمیں یقین ہی نہیں ہے. اسی طریقے سے ہم ان پروڈکٹس کے اوپر کیسے یقین کریں؟ ہمیں پتا ہے کہ گورے نے اگر کوئی چیز پروڈکٹ کے باہر لکھی ہوئی ہے تو وہی چیزیں اس میں ڈلی ہوئی ہیں. لیکن اپنے مسلمانوں کا تو حال یہ ہے کہ آپ مرچ بھی خریدنے جائیں اس کے اندر بھی ملاوٹ ہوئی ہوئی ہے, سستی سے سستی چیزوں کے اندر بھی ملاوٹ کی ہوئی ہے. تو یہ ساری چیزیں بھی دیکھنے کی ضرورت ہے نا. خود یہ سب کچھ انجوائے کر رہے ہوتے ہیں, کوئی لوکل پروڈکٹ استعمال نہیں کرتا. یہ ذہن میں رکھیے گا. ڈاکٹر طاہر القادری صاحب آئے تھے نا اس زمانے میں 2014 کے دھرنوں میں 12 لاکھ کا ٹکٹ کٹوا کے آئے تھے. سب سے مہنگے والا ٹکٹ انہوں نے خریدا تھا. تو ان کی کوئی فیکٹری تو نہیں ہے بھائی, سارا چندوں کا مال ہی تھا. انڈائریکٹلی آپ کی کمائیاں ان تک پہنچ رہی ہیں, اور آج تک کسی مولوی نے آپ سے نہیں پوچھا کہ آپ کی کمائی حلال کی ہے یا حرام کی ہے. وہ کہتے ہیں آنے دو. بلکہ وہ الیاس قادری صاحب تو اعلانیہ کہتے ہیں کہ ہمارے پیر صاحب نے ہمیں کہا تھا لا تما لا جمع لا منع, یعنی تما لالچ نہیں کرنی, لا منع منع بھی نہیں کرنا. اگر کوئی لے کے آ جائے تو لے لینا ہے. لا جمع جمع بھی نہیں کرنا. ویسے جمع کیا ہوا انہوں نے, اچھے اچھے مکان بنائے ہوئے. حالت یہ ہے کہ یہ لوگ تہمد اور کرتے میں اور پگڑی میں اپنی اتنی مہنگی مہنگی گاڑیاں چھپا لیتے ہیں, اور لوگ کہتے ہیں جی کتنے سادے ہیں جی.
دیکھیں سفید کپڑے پہنے ہوئے ہیں, تہمت پہنی ہوئی ہے, اور نکل رہے کس میں سے ہیں؟ 6 کروڑ کی گاڑی میں سے. وہ 6 کروڑ کی گاڑی ان کی سفید تہمت اور پگڑی کے پیچھے چھپ جاتی ہے, اور ہم بھی سبحان اللہ پڑھ رہے ہوتے ہیں, تسبیح ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہے. صحیح عیاشی کی زندگی یہ لوگ گزار رہے ہیں, اور آپ کو اس قسم کے مشورے دیتے ہیں. اس لیے خوابوں کی دنیا سے باہر نکلے. اور خواجہ آصف صاحب کا یہ کہنا کہ مسلمانوں کو مل کر کوئی ایسا لائحہ عمل تیار کرنا چاہیے کہ اسرائیل کی بدماشی کو روکا جا سکے, بالکل میں اس کو انڈورس کروں گا.